रहीम अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। आज के हम सीरत सीरीज़ के इस लेक्चर में सोर्सेज़ ऑफ सीरा यानी मसादर सीरत के ऊपर बात करेंगे। और अगर हम सोर्सेज़ ऑफ सीरा को डिस्कस कर रहे हैं तो इससे पहले मैं ये अर्ज़ करना चाहती हूँ कि कुछ लोगों का ये एतराज़ है कि सीरत की किताबें कोई बाद में कंपाइल की गई या ये कोई मनगढ़ कहानियाँ हैं या इसकी ऑथेंटिसिटी मशकूक है। तो सीरत के माखिज़ को या सीरत के मसादिर को डिस्कस करने का मकसद ये है कि हम इसकी ऑथेंटिसिटी के बारे में जान सकें। जो सीरत का सबसे बड़ा माखिज़ है, सबसे मोतबर मसदर है और उसकी ऑथेंटिसिटी में कोई शक नहीं है, दैट इज़ द होली कुरान। क्योंकि पूरे कुरान पाक में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के जा बजा तज़किरे मिलते हैं। पूरा कुरान हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सीरत से भरा पड़ा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी ज़िंदगी के जो मेजर इंसिडेंट्स हैं, जो मेजर वाक़यात हैं, वो सब के सब कुरान पाक ने बयान किए हैं। और ये वो किताब है जिसमें शक व शुबा की कोई गुंजाइश नहीं, बल्कि इसके शुरू में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमा दिया कि ज़ालिकल किताब ला रैब फ़ीह, इसमें शक व शुबा की गुंजाइश नहीं है। और इस किताब में जितने भी वाक़यात सीरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान हुए, उनमें यकीनन वो सबसे मोतबर ज़रिया हैं सीरत का, सबसे मोतबर सोर्स हैं सीरत का। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश से पहले के वाक़यात भी कुरान में बयान हुए, जैसे कि फ़ील वालों का वाक़या है, सूरह फ़ील पूरी नाज़िल हुई, अलम तरा कैफ़ फ़अल रब्बुका बिअस्हाबिल फ़ील। ये पूरी की पूरी सीरत उस ख़ास वाक़े की तरफ इशारा करती है जो अबरहा ने खाना काबा को माज़ल्ला मिस्मार करने का इरादा किया था। और सीरत निगारों ने लिखा है कि ये वाक़या नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश से सिर्फ़ 50 या 55 दिन पहले का है। तो इस तरह नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के जो इम्पॉर्टेंट इंसिडेंट्स हैं मक्की ज़िंदगी में, फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरत और हिजरत की रात की कैफ़ियत भी कुरान ने बयान की हैं। और फिर उसके बाद आपकी मदनी ज़िंदगी के जितने भी मेजर इंसिडेंट्स हैं, जो ग़ज़वात हैं, उनका ज़िक्र भी कुरान में कुछ मुख्तसर कुछ डिटेल के साथ आया। ग़ज़वा बदर को कुरान पाक ने डिस्कस किया, ग़ज़वा उहुद को, ग़ज़वा हुनैन को, जितने भी ग़ज़वात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में सब के सब डिस्कस हुए। और कोई और सीरत निगार होता तो वो तो सिर्फ़ ज़ाहिरी चीज़ों को डिस्कस करता। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तो मुसलमानों के उस वक्त की जो क़ल्बी कैफ़ियत थी उस तक को बयान किया। फरमाया कि उस वक्त उस दिन तुम्हारे जो दिल हैं वो तुम्हारे हल्क तक आ गए थे। ये वो कैफ़ियत हैं जो सिर्फ़ अल्लाह ही बयान कर सकता है, जो सिर्फ़ एक इल्हामी किताब ही बयान कर सकती है। काफ़िरों की, मुनाफिकीन की अंदर की कैफ़ियत, वमा करू वमा करुल्लाह, इस तरह से बयान किया कि वो मकर कर रहे थे, वो चाल तो खुफिया चल रहे। अल्लाह उनकी खुफिया चालों को भी कुरान ने बयान कर रही क्या कुरान पाक में बयान कर रहा है। तो ये भी सीरत का एक मोजज़ा है कि पूरा कुरान जो है वो सीरत-उन-नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर शाहिद है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को बयान कर रहा है। जिसाल के तौर पे शक सदर का वाक़या है सीरत में, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंतहाई इब्तदाई उम्र में भी शक सदर हुआ। फरमाया अलम नशरह लका सदरक व वदअना अन्का विज़रक अल्लज़ी अनक़द ज़हरक व रफ़अना लका ज़िक्रक। इस तरह से सीरत के और बहुत सारे इन्ना फ़तहना लका फ़तहम मुबीना यानी सुलह हुदैबिया का ज़िक्र भी कुरान में है। और इस तरह से जितने भी आपकी ज़िंदगी के मेजर इंसिडेंट्स हैं दे आर इन द होली कुरान। तो सबसे मोतबर ज़रिया, सबसे ऐसा ज़रिया जो शक से बालातर है, दैट इज़ द होली कुरान। हदीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी सीरत का एक बड़ा मस्दर है। हदीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जितनी भी किताबें हैं वो सीरत का बड़ा मोतबर ज़रिया हैं, क्योंकि हदीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में जहाँ जहाँ सीरत की डिस्कशन होती है, वो सारे सीरत के जितने अबवाब हैं हदीस की किताबों में, वो सब के सब हदीस का बहुत ही ऑथेंटिक ज़रिया हैं। इसके अलावा वो किताबें हैं जो बहुत शुरू में सीरत-उन-नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे लिखी गई। और वो किताबें जो सबसे पहली किताब है, सबसे पहली किताब हज़रत उर्वा बिन ज़ुबैर ने लिखी। और हज़रत उर्वा बिन ज़ुबैर एक सहाबी के बेटे हैं, हज़रत ज़ुबैर के बेटे हैं, हज़रत सैयदा अस्मा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के बेटे हैं। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ पहले खलीफा राशिद के नवासे हैं। और
وہ صحابی ان کی مدر بھی صحابیہ ہیں، ان کے فادر بھی صحابی ہیں، ان کے بھائی بھی صحابی ہیں، ان کے نانا بھی صحابی رسول ہیں بلکہ خلیفہ راشد ہیں، اور ان کی خالہ، سب سے بڑی بات، ان کی خالہ سیدہ عائشہ صدیقہ ام المومنین ہیں۔ اور ایک بیوی سے زیادہ سیرت کو کون جانتا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا سب سے معتبر ذریعہ آپ کی بیوی ہو سکتی نا، امہات المومنین میں سے کوئی ام المومنین ہو سکتی ہیں، اور سیدہ عائشہ کو تو ویسے ہی بڑی فضیلت حاصل ہے۔ تو حضرت سیدہ عائشہ سے بہت ساری روایات، چونکہ وہ ان کے بھانجے تھے، وہ ان کی سگی خالہ تھیں، تو ان کی تربیت بھی ان کے ہاں ہوئی، تو وہ جتنی بھی سیرت کی روایات نقل کرتے ہیں ان میں زیادہ تر سیدہ عائشہ نے وہ بیان کی ہیں۔ تو وہ بہت اتھینٹک سورس آف سیرہ ہیں، کیونکہ وہ ایک صحابی کے بیٹے ہیں، صحابیہ کے بیٹے ہیں، ایک ام المومنین ان کی خالہ ہیں، خلیفہ راشد ان کے نانا ہیں۔ تو وہ جو انہوں نے جو ایک سیرت کا مجموعہ کمپائل کیا، یہ بہت اتھینٹک سورس ہے سیرت کا۔ اس کے علاوہ حضرت ابان بن عثمان بن عفان ہیں۔ حضرت ابان بن عثمان بن عفان سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صاحبزادے ہیں، یہ بھی تابعی ہیں، اور ان کا وصال 105 ہجری میں ہوا ہے۔ یہ بھی بہت قریب کے زمانے کے ہیں، اور ان کے سارے انکلز صحابہ تھے، یہ صحابہ کی کمپنی میں رہے، مدینہ میں پلے بڑھے، مدینہ میں پیدا ہوئے۔ تو یہ بہت اتھینٹک سورس ہے سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا، جو انہوں نے کتاب لکھی۔ اس کے بعد ایک نام آتا ہے ابن شہاب الزہری کا، یہ بھی تابعی ہیں، 129 میں ان کا انتقال ہوا، ان کا وصال 129 ہجرہ میں ہوا، اور یہ بھی بہت قریب کا زمانہ ہے۔ انہوں نے بھی سیرت کے اوپر کتاب لکھی جو بہت معتبر، دا گریٹسٹ میں کہہ سکتی ہوں کہ جو بک ہے سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی، دیٹ از سیرت ابن اسحاق۔ محمد بن اسحاق 85 ہجرہ میں پیدا ہوئے، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت کو ابھی 100 سال بھی مکمل نہیں ہوئے تھے تو آپ پیدا ہوئے، اور آپ نے تابعین کی زندگی دیکھی، میں بھی انہوں نے کچھ صحابی بھی دیکھے ہوں، یعنی صحابہ کی زیارت بھی کی ہو، اور وہ تبع تابعی ہیں۔ ان کے بعد انہوں نے سیرت کے اوپر بڑی ضخیم کتاب لکھی۔ ان کو ایک ہی ہیڈ اے اسپیشل پیشن فار سیرت، کسی شخص کا کوئی اسپیشل پیشن ہوتا ہے تو انہوں نے اپنی زندگی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مبارکہ لکھنے میں گزاری، اور انہوں نے جو سیرت کی کتاب لکھی سیرت ابن اسحاق، وہ اتنی طویل ہے کہ وہ 10 سے 15 والیومز پہ ہے۔ وہ چونکہ ہینڈ میڈ ساری کتابیں ہوتی تھیں، ہینڈ ریٹن ہوتی تھیں، بہت ضخیم کتاب لکھی انہوں نے، سیدنا آدم علیہ السلام سے لے کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم تک، اور عربوں کی پوری زندگی ڈسکس کی، اور وہ پوری ایک کتاب لکھی، اور اس کو پھر کٹ شارٹ کیا ابن ہشام نے، جو ان کے بعد آئے۔ انہوں نے ابن ہشام نے کچھ نیا ایڈ نہیں کیا، بلکہ ابن ہشام نے بتایا کہ انہوں نے صرف ابن اسحاق کو کٹ شارٹ کیا ہے، صرف مختصر کیا ہے۔ بہت ضخیم کتاب تھی، تو اس وقت رائٹنگ کا بہت بڑا مسئلہ تھا، پرنٹنگ پریس تو تھا نہیں، اس لیے انہوں نے اس کتاب کو سہولت کے لیے کٹ شارٹ کیا، اور اس کٹ شارٹ میں انہوں نے وہ ساری روایات جو، یعنی وہ ساری تاریخ جو حضرت آدم علیہ السلام سے لے کے حضور علیہ السلام تک ابن اسحاق نے لکھی تھی، وہ انہوں نے اسکپ کی۔ اس کے علاوہ انہوں نے اس میں سے جو شاعری تھی، جس کی جو کچھ اس کے پورشنز نکالے، شاعری بہت ساری نکالی، اور ایک سیرت کا مجموعہ تیار کیا جو تاریخ میں سیرت ابن ہشام کے نام سے مشہور ہے، اور یہ ایک معتبر ذریعہ سیرت ہے۔ تو ہم نے آج کے اس لیکچر میں 3 معتبر ذرائع یعنی سورسز آف سیرہ کے اوپر بات کی۔ نمبر 1 از دا ہولی قرآن، نمبر 2 دا حدیث آف رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم، اینڈ نمبر 3 دا ارلیسٹ بکس آن سیرہ۔ تو اللہ رب العزت سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں، ہمارے لیے، آپ سب کے لیے اس سیرت سیریز کو صدقہ جاریہ بنائے، اور ہمارے لیے دنیا اور آخرت میں نجات کا ذریعہ بنائے، اور اپنا اور اپنے ساتھ رہنے والوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔